बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। रूस का 2025 के बाद चांद पर अपना खलाई अड्डा कायम करने का ऐलान। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप तालिबान के साथ मुआहदे के बारे में पुरउम्मीद। सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का नोटिफिकेशन मुअत्तल होने पर वज़ीर आज़म इमरान खान भी मैदान में आ गए, धमाका खेज ऐलान कर दिया। सऊदी अरब ने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में इसराइली बस्तियों पर अमेरिका का मौक़िफ़ एक बार फिर मुस्तरद कर दिया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की खसूसी फोर्सेस, बहरिया और फ़ज़ाइया के कमांडर्स के दस्ते तैनात। समंदरी आलूदगी और इसके खात्मे के इक़दामात का जायजा लेने के लिए पाक बहरिया की मशकें। OIC कश्मीरियों की मदद करे, सदर आज़ाद कश्मीर का मुतालबा। सलामती कौंसिल की रुकनियत, पाकिस्तान ने भारतीय अहलियत पर सवालात उठा दिए। भारतीय सिख ने मस्जिद के लिए अपनी जमीन अतिया कर दी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, शामिल करते हैं खबरों की तफसीलात। रूस ने 2025 के बाद चांद पर अपना खलाई अड्डा कायम करने का ऐलान किया है। रूस चांद पर एक बेस कायम करेगा जिसे सियारचों, दुमदार सितारों की निगरानी और दीगर सियारों पर परवाजों के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। रूस के खलाई अदारे रोस्कोमोस के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलेक्जेंडर ने अपने एक इंटरव्यू में कहा है कि इस साल के आखिर तक रूसी खलाई अदारा रोस्कोमोस चांद पर खलाई तहकीक से मुतल्लिक हुकूमत को एक प्रोग्राम पेश करेगा। उन्होंने कहा है कि इस हवाले से एक तफसीली प्रोग्राम तैयार किया जा रहा है जिस पर 2025 के बाद अमल दरामद होगा। उन्होंने कहा है कि जमीन के लिए खतरे का बायस बनने वाले सियारचों और दुमदार सितारों का पता लगाने के लिए खसूसी दूरबीनें और बैरूनी खला की तहकीक के लिए आलात चांद के जनूबी कुतब की बेस पर नस्ब किए जाएंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर उम्मीद जाहिर की है कि अफगानिस्तान में क़याम अमन की कोशिशें रंग लाएंगी और तालिबान के साथ मामलात तय हो जाएंगे। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने कहा है कि अमेरिका अफगानिस्तान से अपनी फौजें निकाल रहा है और तालिबान के साथ किसी समझौते पर पहुंचने की कोशिश भी कर रहा है। पिछले एक साल में अमेरिका और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात के 9 दौर हुए लेकिन बेनतीजा रहे। अमेरिकी हुकूमत को उम्मीद है कि कतर में बातचीत का आइंदा दौर सूदमंद साबित होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। अदालत उज़्मा ने आर्मी चीफ, वज़ीर आज़म, वज़ारत दिफा और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने करार दिया है कि सदर पाकिस्तान ही आर्मी चीफ की मुद्दत में तोसी कर सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अदालत उज़्मा की जानिब से आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का नोटिफिकेशन मुअत्तल होने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान को अदालती कार्रवाई से मुतल्लिक ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कानूनी टीम को आईनी जवाब तैयार करने की हदायत कर दी। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का नोटिफिकेशन मुअत्तल किए जाने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान को अदालती फैसले से आगाह कर दिया गया। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को अदालती कार्रवाई से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट में उठाए गए कानूनी निकाह से आगाह किया गया। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म ने कानूनी टीम को आईनी जवाब तैयार करने की हदायत जारी कर दी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब ने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में इसराइल की कायम करदा यहूदी बस्तियों के बारे में अमेरिका के नए मौक़िफ़ को एक मरतबा फिर मुस्तरद कर दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा
شہزادہ فیصل بن فرحان نے عرب لیگ کے وزراء خارجہ کے ہنگامی اجلاس میں مملکت کے اس موقف کا اعادہ کیا۔ عرب وزراء خارجہ نے امریکہ کے یہودی بستیوں کے بارے میں نئے موقف سے پیدا ہونے والی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہزادہ فرحان نے کہا ہے کہ فلسطینی ایشو شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے دل کے قریب ہے اور مملکت کی جانب سے فلسطینیوں کی ان کے حقوق کی بازیابی تک حمایت جاری رکھی جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں وادی کشمیر میں شدت پسندوں کی کارروائی کو روکنے کے لیے فوج، بحریہ اور بھارتی فضائیہ کے خصوصی دستے تعینات کر دیے گئے۔ ان فوجی دستوں میں وادی کشمیر میں پیراملٹری فورسز، خصوصی فورسز، بحریہ کے میرین کمانڈوز اور بھارتی فضائیہ کے گیروڈ کو تعینات کیا گیا ہے۔ وزارت دفاع کے آرمرڈ فورسز اسپیشل آپریشن ڈویژن کے تحت خصوصی دستے تعینات کیے گئے ہیں جو بھارتی فوج کے میجر جنرل کے ماتحت ہیں۔ سری نگر شہر کے آس پاس کے علاقوں میں یہ دستے تعینات کر دیے گئے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بحری جہازوں سے رسنے والے تیل سے سمندری آلودگی اور اس کے تدارک کے اقدامات کا جائزہ لینے کے لیے پاک بحریہ اور پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کی مشقیں باراکوڈا 2 سے 4 دسمبر تک منعقد کی جائیں گی۔ تفصیلات کے مطابق ترجمان پاک بحریہ کا کہنا ہے کہ پاک بحریہ اور پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے تعاون سے مشق باراکوڈا منعقد کی جا رہی ہے جو 2 سے 4 دسمبر تک جاری رہے گی۔ مشق میں متعلقہ ملکی اداروں کے ساتھ دیگر ممالک بھی حصہ لیں گے۔ ترجمان پاک بحریہ کا کہنا ہے کہ مشق کے دوران بحری جہازوں سے رسنے والے تیل سے سمندری آلودگی اور اس کے تدارک کے اقدامات کا جائزہ لیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آزاد کشمیر کے صدر سردار مسعود خان نے مطالبہ کیا ہے کہ اسلامی تعاون کی تنظیم OIC کشمیر کی مدد کے لیے مؤثر اقدامات کرے۔ تفصیلات کے مطابق آزاد کشمیر کے صدر نے OIC سمیت سعودی حکام پر بھی زور دیا کہ وہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ وادی میں بھارتی مظالم کا سلسلہ تحال جاری ہے، کرفیو کے باعث نظام زندگی درہم برہم ہے۔ مسعود خان کا کہنا تھا کہ UN کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کا حل نکالنا چاہیے۔ بھارت کشمیر میں جاری مظالم بند کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سلامتی کونسل میں اصلاحاتی عمل سے متعلق مباحثے کے دوران پاکستان نے سلامتی کونسل کی مستقل رکنیت کے لیے بھارتی اہلیت پر سوالات اٹھا دیے۔ تفصیلات کے مطابق اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب منیر اکرم کا کہنا ہے کہ بھارت سلامتی کونسل کی قراردادوں کی کھلی خلاف ورزی کرتا ہے۔ قراردادوں کی خلاف ورزی کرنے والا ملک سلامتی کونسل میں غیر مستقل رکن کا بھی اہل نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مستقل رکن کے خواہش مند کس بنیاد پر دیگر سے زیادہ استحقاق مانگ رہے ہیں۔ مغلوب عوام کے حقوق سلب کرنے والا عالمی امن کا ضامن کیسے ہو سکتا ہے؟ منیر اکرم کا کہنا ہے کہ سلامتی کونسل میں رکنیت کے لیے ممالک کی طاقت کو نہ دیکھا جائے، رکنیت کے خواہش مند ملک کی عالمی امن کے لیے کوششوں کو دیکھنا چاہیے۔ اصلاحات پر پاکستانی موقع عصر حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی ریاست اتر پردیش کے ضلع مظفر نگر کے سکھ خاندان نے مسجد کی تعمیر کے لیے اپنی زمین عطیہ کر دی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق مظفر نگر کے رہائشی سکھ خاندان نے پرکازی میں اپنی زیر ملکیت زمین مسلمانوں کے نام کرتے ہوئے اس پر مسجد تعمیر کرنے کی اجازت دے دی۔ رپورٹ کے مطابق سکھ خاندان کے سربراہ پال سنگھ بیدی نے 100 گز زمین کی ملکیت کے کاغذات پرکازی نگر پنچایت کے چیئرمین ظہیر فاروقی کے حوالے کر دیے۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ گرو نانک کے جنم والے مہینے میں ہمارے نزدیک اس سے بہتر کوئی اور کام نہیں ہو سکتا۔ پال سنگھ کا کہنا تھا کہ یہ زمین عطیہ نہیں کی بلکہ مسلمانوں کی خدمت کا ایک اقدام ہے۔ جی تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔